अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और ऑल के बटन पर क्लिक कर दे ताकि हमारी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के सामने फिरौन का लश्कर आ गया, इधर दरिया इधर फिरौन का लश्कर। कुरान कहता है कि फौरन मूसा अलैहिस्सलाम के मानने वालों ने कहा इन्ना लमुद्रकून, हम पकड़े गए, अब पकड़े गए, अब बचने के कोई इम्कान नहीं। इधर फिरौन मारने के लिए पूरी फौज के साथ है, इधर दरिया में जाते हैं तो खत्म, फौज से मुकाबले की पोजीशन नहीं, तो करें क्या। एक जात थी अल्लाह पर उम्मीद रखने वाली, सब मायूस नजर आ रहे थे, लेकिन हजरत मूसा ने कहा कल्ला, हरगिज नहीं। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, उम्मत मुस्लिमा सही मानों में कुरान मुक़द्दस की तालीम से नावाकिफियत की बुनियाद पर और रसूल रहमत सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की तालीमात से नावाकिफियत की बुनियाद पर बहुत सारे हालात को देखकर मायूसी में गिरफ्तार हो जाती है। इस बात को अच्छी तरीके से जहन के अंदर महफूज कर लें कि मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, दुनिया में जो कुछ भी हो रहा है और जो कुछ भी होगा, इसको इस तरीके से आप महसूस करें कि कभी आप ऐसा देखें दुनिया के अंदर के जुल्म करने वाले, ज्यादती करने वाले, गलत कारोबार करने वाले, गुनाहों के अंदर जिंदगी गुजारने वाले, खुले आम रब और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाफरमानी करने वालों को अगर आप फलते फूलते देखें तो कभी ये न सोचना कि ये हक पर हैं और अल्लाह इनसे राजी है। इस वक्त एक कंफ्यूजन पूरी दुनिया के मुसलमान जिसके शिकार हो चुके हैं, वो कंफ्यूजन फैला हुआ है कि आखिर जुल्म और ज्यादती का तूफान दुनिया के एक किनारे पे बपा है, बेगुनाह नन्हे नन्हे बच्चों का कत्ले आम हो रहा है, इमारतें मस्मार की जा रही हैं, शहर को मलबे के ढेर में तब्दील किया जा रहा है। फिर भी क्या वजह है कि जुल्म करने वाले पर कोई फर्क नहीं पड़ता और वो आराम से जिंदगी गुजार रहा है। ये सवाल उठना वाजिबी है और ये सवाल दर हकीकत हर इंसान के दिलो दिमाग के अंदर गर्दिश करता हुआ दिखाई देता है। और ऐसा नहीं कि ये ख्याल सिर्फ आपके जहन में आया है। हदीस की रोशनी में देखें तो बहुत सारे पाप के दलदल में डूबे हुए और हराम कारोबार करने वालों के पास दौलत की फरावानी देखकर सहाबा भी ये सोचने लगे कि आखिर ये ऐसा क्यों। तो उन्होंने हुजूर से भी सवाल किया इसके बारे में। तो आइए सबसे पहले मैं ये समझाने की कोशिश करूं कि रब्बे कदीर जल्ल जलालहू की कुछ हिकमतें होती हैं और ये बात याद रखें, जुल्म ऐसी चीज है कि अल्लाह अज़्ज़ व जल इसे गवारा नहीं फरमाता। अल्लाह कुफ्र को गवारा कर लेगा, जुल्म को गवारा नहीं करेगा। और इसी को कुरान मुक़द्दस में रब्बे कदीर ने फरमाया वला तहसबन्नल्लाह गाफिलन, अल्लाह को बेखबर गुमान न करें, अम्मा यामलून ज़ालिमून, जो जुल्म कर रहे हैं। ये न समझे कि अल्लाह गाफिल है। तो अब सवाल ये पैदा होता है कि मौला बाखबर भी है कि जुल्म हो रहा है, मौला जानता भी है कि जुल्म हो रहा है, तो ये जालिम को इतनी ढील क्यों, जालिम को इतनी मोहलत क्यों। तो कुरान ने कहा इन्नमा युअखिरुहुम लियौमिन तशखसु फीहिल अबसार, इसके अलावा कुछ भी नहीं कि उनके मामले को मुअख्खर किया गया कयामत के दिन के लिए, ताकि कयामत के दिन उनकी आंखें बिछी की बिछी रह जाएं। यानी ये बात याद रखें, कुछ गुनाहों का अजाब अल्लाह दुनिया में ही दे देता है और कुछ का अल्लाह अज़्ज़ व जल्ल आखिरत में अता फरमाएगा। लेकिन ये बात भी जहन में रहनी चाहिए कि दुनिया का कोई भी जालिम ऐसा है ही नहीं जिसको अल्लाह ने दुनिया में भी बदला न दिया हो उसके जुल्म का और आखिरत में भी बदला न अता फरमाए। इस बात को याद रखिएगा। हदीस मुबारका में दो गुनाह के अजाब मरने से पहले अल्लाह दुनिया में भी दे देता है और आखिरत में भी अता फरमाएगा। दो गुनाह, एक जुल्म और दूसरा सिले रहमी की बजाय कत्ए रहमी यानी रिश्ते काटने का गुनाह।
जो भाई भाई में लड़ाते हैं, मियाँ बीवी में लड़ाते हैं, भाई बहन में लड़ाते हैं, खानदान खानदान में लड़ाते हैं, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये गुनाह ऐसा है कि इसकी सजा अल्लाह मरने से पहले दुनिया में भी अता फरमाएगा और आखिरत में भी अता फरमाएगा। तो अल्लाह जालिमों को मोहलत देता है। और तारीख उठाकर हर जालिम की जिंदगी पढ़ लीजिए आप, कोई दुनिया में जालिम ऐसा गुजरा ही नहीं जिसको अल्लाह ने दुनिया में उसके जुल्म की सजा न दी। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, जुल्म करने वाला कभी तसव्वुर करता है कि मैं कुछ भी करूं, मैं बड़ा हूं, सब कुछ कर सकता हूं, और सामने वाले को कमजोर देखकर उस पर जुल्म और ज्यादती करता है। और कभी ऐसी पोजीशन होती है कि मजलूम इतना बेबस हो जाता है, इतना बेबस हो जाता है कि आवाज भी नहीं उठा पाता। इसको फरमाया गया कि जब कभी कोई जालिम किसी पे गुनाह पर जुल्म करता है जो कमजोर है, तो बेचारा चुप रहता है, मार खाता है, बर्दाश्त करता है, हाथ पैर जोड़ने की कोशिश करता है, ये सब कुछ करता है, कुछ नहीं बोलता, चुपचाप बर्दाश्त करता है। तो फरिश्ते अल्लाह की बारगाह में अर्ज करते हैं, मौला तेरा एक बंदा इतना बेबस है कि जालिम के सामने बोल भी नहीं पाता, इतना सहमा हुआ है, इतना डरा हुआ है कि जुल्म के खिलाफ आवाज भी नहीं उठा सकता कि मुझे मत सताओ, बोल भी नहीं पाता। मौला ये तेरे बंदे की कैफियत है। तो रब्बे कदीर जल्ल जलालहू जलाल में आता है और फरमाता है मेरी इज्जत की कसम, मैं इस बंदे को हलाक करके रहूंगा। जुल्म रवा है ही नहीं, कभी किसी कमजोर पर जुल्म करना ही नहीं चाहिए। यही वजह है, बहुत गौर से ये पूरी गुफ्तगू आपके जहन में रहे या न रहे, ये जुमला जहन में रखिएगा, जिसे मैं ये कह सकता हूं कि इस मर्तबा के मदीने मुनव्वरा के सफर में रब की तरफ से ये सोच मुझे नसीब हुई। जहन में रखिएगा, अगर किसी का ताल्लुक अल्लाह से मजबूत हो जाए, गौर कीजिएगा, अगर किसी का ताल्लुक अल्लाह से मजबूत हो जाए तो अल्लाह ताला उसमें नरमी पैदा कर देता है। और अगर किसी का ताल्लुक दुनियादार और दुनिया के ताजदारों से हो जाए तो उसके अंदर घमंड पैदा हो जाता है। आप देखिएगा, अगर किसी का ताल्लुक इस मिनिस्टर से उस मिनिस्टर से, तो वो सीना तान के अकड़ के चलेगा, लेकिन अल्लाह वालों का ताल्लुक तो खुदा से होता है, लेकिन वो कभी अकड़ के नहीं चलते, वो बिल्कुल नरमी के साथ चला करते हैं। ये कुदरत का एक निजाम है। और मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, जुल्म की भी किस्में हैं, जुल्म की 3 किस्में हैं। एक किस्म है शिर्क, जैसा कि हजरत लुकमान ने अपने बेटे से कहा, या बुनय्या ला तुशरिक बिल्लाह इन्न शिर्क लजुल्मुन अज़ीम, मेरे बेटे अल्लाह का किसी को शरीक न ठहराना, कि बेशक शिर्क बहुत बड़ा जुल्म है, बहुत बड़ा जुल्म है। तो एक जुल्म तो यह है कि अल्लाह का किसी को हम शरीक ठहराएं, यह बहुत बड़ा जुल्म है, बहुत बड़ा जुल्म। अल्लाह एक है, वहदहू ला शरीक है, उसका कोई शरीक नहीं, वो हमेशा से है और वो हमेशा रहेगा, ये उसकी शान, वो हमेशा से और हमेशा रहेगा। दूसरा जुल्म मखलूक पर करना, मखलूक का मखलूक पर करना। कोई इंसान किसी पर जुल्म करे, जैसा कि आमतौर पर आज दुनिया में हो रहा है, और हर जालिम ये समझता है कि मुझसे बड़ा 30 मार खा कोई दूसरा है ही नहीं, मैं जो चाहूं कर लूं। मियां इतना आसान नहीं है, इतना आसान नहीं। जुल्म की सजा मुकर्रर है, वो मिल करके रहेगी, मिल करके रहेगी। और कैसे मिलेगी उसको भी कुरान ने मेंशन किया, वकज़ालिका अख़्ज़ु रब्बिका इज़ा अख़ज़ल क़ुरा व हिया ज़ालिमा इन्न अख़्ज़हु अलीमुन शदीद। अल्लाह फरमाता है ऐसे ही हम बस्ती वालों की पकड़ करते हैं जो जुल्म करते हैं, और बेशक उसकी पकड़ सबसे सख्त तरीन है। वो पकड़े तो दुनिया छुड़ा नहीं सकती, उसकी पकड़ बहुत सख्त है, बहुत सख्त है, बहुत सख्त है उसकी पकड़। इसी तरीके से एक और मकाम पर रब्बे कदीर जल्ल जलालहू ने जालिम के हवाले से फरमाया कि जो लोग जमीन पर जुल्म करते हैं तो अल्लाह अज़्ज़ व जल्ल फौरन पकड़ क्यों नहीं करता? वजअलना लिमहलिकिहिम मौइदा, उनके लिए अल्लाह ने हलाकत का एक वक्त मुकर्रर कर रखा है, जब वो वक्त आएगा तो अल्लाह उन्हें हलाक करवा देगा। ये कुरान का दस्तूर बता रहा हूं, ये कुरान का काम। इसलिए मेरी बात हमेशा के लिए जहन में रखो, कभी किसी पर जुल्म न करो, यहां तक कि जानवर पर भी, उस पर भी जुल्म न करो। इस्लाम जुल्म को पसंद नहीं करता, इस्लाम जुल्म की इजाजत नहीं देता, इस्लाम जुल्म को गवारा नहीं करता। जिन जानवरों को अल्लाह ने अक्ल नहीं अता फरमाई,
اور جن جانوروں کے سلسلے میں کوئی جزا یا سزا کا معاملہ نہیں. لیکن آپ جانتے ہیں حدیث مبارکہ میں کہ اگر سینگ والی بکری نے بغیر سینگ والی بکری کو دنیا کے اندر مارا نا تو قیامت میں دونوں بکریوں کو جمع کیا جائے گا. جس کے سینگ نہیں تھے اسے اللہ سینگ عطا کرے گا اور کہے گا اس نے تجھے دنیا میں مارا تھا، لے لے اس سے بدلا. یعنی اتنا اللہ ظلم کو ناپسند کرتا ہے، اتنا ناپسند کرتا ہے. اور تیسرا ظلم مخلوق کا مخلوق پر ظلم، یہ دوسرا ہوا. تیسرا ظلم انسان خود اپنے اوپر کرتا ہے، خود پر ظلم کرتا ہے. اور اس کو تو قرآن نے مینشن کیا ہے جا بجا. خود پر ظلم کرنا کیسے؟ تو خود پر ظلم کرنے سے مراد یہ ہے کہ آدمی اللہ کی دی ہوئی چیزوں کو اس کے قانون کے خلاف استعمال کر کے اپنی جان کو ہلاکت میں ڈال دے. آنکھ قرآن دیکھنے کے لیے دی، آنکھ سے گناہ کیا. اب یہ ظلم جو اس نے آنکھ سے کیا ہے، اس کی وجہ سے حدیث مبارکہ میں کہ قیامت کے دن اس کی آنکھوں کے اندر جہنم کی آگ کی سلاخیں ڈالی جائیں گی. جس نے آنکھ سے گناہ کیا ہے تو یہ اپنے آپ پر ظلم ہوا، یہ اپنے آپ پر. گانے سنے تو قیامت کے اندر، قیامت کے دن اس کے کان کے اندر پگھلایا ہوا سیسا ڈالا جائے گا. جس نے گانے سنے، غیبت سنی، اس کے لیے عذاب رکھا گیا. تو یہ تیسرا ظلم اپنے وجود پر ہوا. اب سنیں آپ، میں سمجھتا ہوں اس واقعے کے بعد آپ کا ذہن کھل جائے گا. دو چیزیں آپ کی سماعتوں کے حوالے کرتا ہوں. نمبر ایک بادشاہ تھا، سیر کے لیے نکلا. اور جب وہ سیر کے لیے نکلا دریا کے کنارے پر، تو ایک ایسی جگہ تھی جہاں سے سورج بڑا خوبصورت نظر آ رہا تھا. وہاں ایک بڑھیا کی جھوپڑی تھی. اب وہ جو امچے چمچے ہوتے ہیں ساتھ میں بادشاہوں کے، انہوں نے کہا حضرت سر یہ بادشاہ سلامت، یہ جگہ بہت اچھی ہے، یہاں اگر آپ کہیں تو محل بنا دیا جائے. کہا بالکل بنا دو. پوچھا گیا یہ جھوپڑی کس کی ہے؟ تو پتا چلا ایک بڑھیا کی ہے. بڑھیا سے کہا گیا کہ میں تجھے شہر کے اندر بڑا گھر دے دیتے ہیں، یہ جھوپڑی ہمیں دے دے. تو اب ایک انسان کی فطرت ہوتی ہے، زندگی کے 60-70 سال اگر کسی جگہ پر گزر جائے نا تو پھر وہ جگہ چینج کرنا اسے جمتا نہیں ہے. آج بھی بہت ساری ایسی بڑھیاں ہیں، ہمارے ساتھیوں کی والدہ وغیرہ رہتی ہیں گاؤں کے اندر، اور گاؤں چھوڑ کر کے یہاں اچھے فلیٹ کے اندر ایئر کنڈیشن کے اندر لے کر آتے ہیں تو ان کو یہاں جمتا ہی نہیں. بولے مجھے تو گاؤں ہی چھوڑو، وہیں اچھا لگتا ہے، چاہے گھر میں. یہ ہوتا ہے. تو جس کی زندگی جہاں بہت لمبی گزری ہو اس کو دوسری جگہ اچھا نہیں لگتا. وہ بڑھیا نے کہا کہ مجھے میری زندگی یہاں کٹ گئی، میں شہر میں کیا کروں گی، مجھے یہی رہنا. کہا نہیں، تیرا جھوپڑا بادشاہ کو پسند آ گئی، یہ جگہ پسند آ گئی، تجھے چھوڑنا پڑے گا. اس نے منع کیا. پھر اس کی عادت تھی، روز صبح نکل جاتی تھی اور جا کر کے کچھ کماتی دھماتی تھی اور پھر اس کے بعد اپنا گزر بسر کرتی تھی. میں تو کبھی پڑھتا ہوں تو عقل دنگ رہ جاتی ہے. اس زمانے میں بڑھیا بھی محنت کر کے کما کر کھاتی تھی، آج کے جیب مار کر کے کھانے میں نوجوان نظر آتے ہیں. یہ حال ہو چکا ہے. بڑھیا گئی شہر میں، واپس لوٹی تو اس کا جھوپڑا غائب اور کام شروع ہو چکا ہے. خاتون پریشان ہوئی. بہت غور سے سنیے گا. خاتون پریشان ہوئی اور پریشانی کے عالم میں سوچتی کہ میں کس سے کہوں، کیا کہوں. بادشاہ کا مقابلہ کون کر سکے گا. لیکن خیال آیا بادشاہوں سے بھی بڑا میرا رب ہے. فوراً مسلح بچھاتی اور سجدے میں جا کر کہتی ہے اے اللہ، میں یہاں نہیں تھی، بادشاہ طاقتور سمجھ کر جھوپڑا میرا توڑ دیا، تو کہاں تھا؟ بس اتنا دل سے کہنا تھا کہ بادشاہ کے جتنے محل شہروں کے اندر تھے وہ فوراً گر کر کے ختم ہو گئے، فوراً ختم ہو گئے. اور اسی لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے اتقو، ڈرو مظلوم کی بد دعا سے. اس لیے کہ مظلوم کی آنکھ وہ عرش اعظم کو ہلا دیتی ہے اور پروردگار جل جلالہ مظلوم کی مدد فرماتا ہے. کبھی کسی کو کمزور نہ سمجھو، سب کا خدا ہے اور یقیناً اس سے بڑا طاقت والا کوئی دوسرا ہے ہی نہیں. انسان تمہیں کمزور نظر آتا ہے لیکن ہے جس کا بندہ وہ خدا بہت طاقت والا ہے، وہ بہت قوت والا. کیسی قوت والا اس کو بھی سمجھو. وہ موت میں سے زندگی کے راستے پیدا کرتا ہے، موت میں سے. ایک سوال میں آپ سے پوچھتا ہوں، آدمی دریا میں جائے تو زندہ رہے گا کہ مر جائے گا؟ بھائی بولیے، جواب دیجیے، میں سمجھوں کہ میری بات آپ سمجھیں. دریا میں اگر گیا، تیرنا نہیں آتا اور دریا میں وہ گیا تو زندہ رہے گا کہ مر جائے گا؟ مر جائے گا. لیکن میرے کریم کی شان یہ ہے کہ موت میں سے زندگی کے راستے نکالتا ہے. حضرت موسیٰ کلیم اللہ علیہ الصلوۃ والتسلیم اور بنی اسرائیل کے لوگ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ سامنے فرعون کا لشکر آ گیا، ادھر دریا ادھر فرعون کا لشکر. قرآن کہتا ہے کہ فوراً موسیٰ علیہ السلام کے ماننے والوں نے کہا انا لمدرکون، ہم پکڑے گئے. اب پکڑے گئے یعنی اب بچنے کے کوئی امکانات نہیں. ادھر فرعون مارنے کے لیے پوری فوج کے ساتھ ہے، ادھر دریا، دریا میں جاتے ہیں تو ختم، فوج سے مقابلے کی پوزیشن نہیں تو کریں کیا. ایک ذات تھی اللہ پر امید رکھنے والی. سب مایوس نظر آ رہے تھے لیکن حضرت موسیٰ نے کہا کلا، ہرگز نہیں، ان معی ربی سیہدین، بے شک میرے ساتھ میرا رب ہے اور وہ راستہ عطا فرمائے گا. یہ کہتے ہوئے آپ نے ایک عصا دریا میں مارا، وہ دریا جو موت کی جگہ ہے اللہ نے اس پہ راستہ پیدا فرما دیا. تو یہ اس کی شان ہے، اس کی شان ہے، اس کا کرم ہے، اس کا احسان ہے. تو مایوسی اسلام میں ہے ہی نہیں. اپنے اعمال درست کرو، حرام کاموں سے بچو،
اور اپنی ذات سے کسی پر ظلم و زیادتی کرنے سے بچو. اللہ اگر قوت و طاقت عطا فرمائے کمزوروں کو اٹھاؤ, کمزوروں پر ظلم قطعی طور پر نہ کرو. جو کچھ دنیا میں ہو رہا ہے انشاءاللہ زندگی رہی تو آپ اپنے ماتھے کی آنکھوں سے دیکھیں گے کہ ظالم کا انجام کتنا سخت ترین ہوتا ہے. اس چیز کو یاد رکھیے گا, ہمارا عقیدہ اللہ کی کتاب پر ہے, اللہ کی کتاب پر ہے. اور یہ بات بھی ذہن میں رکھیں, کوئی ہمارا نہیں, اللہ ہمارا ہے, اس پر کامل بھروسہ رکھو. وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ, جو اللہ پر بھروسہ کر لے اللہ اس کے لیے کافی ہے. انہی کلمات خیر پر میں اپنی گفتگو کو ختم کرتے ہوئے پھر ایک بار عرض کروں گا, نہ شرک کی طرف, نہ کسی انسان پر ظلم کی طرف, نہ اپنے وجود پر ظلم کی طرف بڑھیں. ظلم سے اپنے ہاتھ کو روک لو. مجھے آج یہ خیال آیا ایک پریشان حال سے متعلق, بس صرف اتنا میں نے سوچا ابھی تھوڑی دیر پہلے, جمعہ سے پہلے تھوڑی دیر پہلے میں نے سوچا کہ یار ایسا نہ ہوا ہوتا تو فوراً مجھے خیال آیا کیا میں اللہ سے بہتر جانتا ہوں؟ جو اللہ کرتا ہے بہتر کرتا ہے. ایسا نہ ہوتا میں کیا جاننے والا ہوں؟ کچھ بہتر ہی ہوگا جس کی وجہ سے اللہ نے یہ سب کیا ہے. میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں, مجھے چونکہ آج سید الشہداء سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر اور کچھ اور موضوع پر بولنے کا ارادہ تھا, لیکن یہ 2-4 دنوں کے دورے کے بعد بہت ساروں سے یہ بات سننے کو ملی تو میں نے کہا یہ شاید سب کے ذہن میں بات ہوگی تو اس کنفیوژن کو دور کیا جائے. اللہ ظالم کو ڈھیل دیتا ہے اور ظالم کی جب پکڑ کرتا ہے تو دنیا کی کوئی طاقت بچا نہیں سکتی. اس لیے ظلم بہرحال ظلم ہے, اس لیے اپنے ہاتھوں کو ظلم سے بچائے رکھیں. اللہ مجھے آپ کو سب کو توفیق نصیب فرمائے. وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم. امید کرتا ہوں آپ کو یہ بیان پسند آئے گا تو ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں میں رشتہ داروں میں شیئر ضرور کریں تاکہ ان کے عمل میں اضافہ ہو سکے اور ثوابدار حاصل کر سکے. اور آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر لیں اور آل کے بٹن پر کلک کر دیں تاکہ ہماری ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے. تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.